अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप। दर लासानी पे आपको वेलकम है। आज मैं रहनुमाए औलिया माँ रूहानी निकात जो कि पीर मुर्शद क़िबला मसूद अहमद सिद्दीकी लासानी सरकार ने लिखी है, उसकी न्यू एपिसोड के साथ आई हूँ। आज जो टॉपिक्स मैं कवर कर रही हूँ वो है कि पीर तरीक़त किसे कहते हैं और मुरीद क्या होता है। तो लेट्स स्टार्ट आवर वीडियो। क़िबला मसूद अहमद सिद्दीकी लासानी सरकार फरमाते हैं पीर तरीक़त के बारे में कि पीर तरीक़त का मतलब है तरीक़ा बताने वाला। इस्लाह तसव्वुफ़ में ऐसा शेख जो सालिक को अल्लाह व रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते पर चलने का तरीक़ा बताए पीर कहलाता है। फ़ुक़रा के नज़दीक पीर मुर्शद वो है जो सालिक को ना सिर्फ अल्लाह व रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचने का तरीक़ा बताए बल्कि बारगाह रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पेश करके मंजूर भी करवा दे। ऐसा पीर जो सालिक व मुरीद की बख्शिश करवाकर बारगाह रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ना पहुँचा सके, वलायत अता ना कर सके, वो हरगिज़ पीर कहलाने का हकदार नहीं, क्योंकि जिसकी अल्लाह व रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में खुद अपनी पहुँच ना हो, वो दूसरों को इनसे कैसे मिला सकता है। पीर किसे कहते हैं, इसका जवाब बातनी तौर पर आप सरकार को यूँ समझाया गया कि एक रात मेरे आका रऊफ़ुर रहीम हजूर पुरनूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस गुलाम को अपनी ज़ियारत बबरकत से नवाजा और मेरे कंधे पर अपना दस्ते शफ़क़त रखते हुए इरशाद फरमाया, पीर की दुआ तकदीर को बदल देती है। मैं दिल ही दिल में अर्ज़ करता रहा, बेशक मेरे आका, बेशक आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। फिर आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा मेरे कंधे पर अपने दस्ते रहमत से ज़रा ज़ोर डालते हुए और मेरी तरफ इशारा करते हुए फरमाया, पीर की दुआ तकदीर को बदल देती है। आपका फरमाने मुबारक सुनकर मैं अर्ज़ करता हूँ, मेरे आका, असल पीर तो आप हैं जो तमाम नबियों, वलियों और तमाम मखलूक़ात के भी पीर हैं, और जिसे आप फरमा दें वो भी पीर बन जाता है। और आप सरकार के फरमाने से ही मैं पीर हूँ, वरना मेरी औकात क्या। मेरी बात सुनकर आप सरकार मुस्कुराए और अस्बात में सर मुबारक हिलाया, गोया फरमा रहे हों कि तूने ठीक कहा है। बहुत से खुद साख्ता पीर अपने नाम के साथ पीर का लफ्ज़ लगाकर पीरी मुरीदी की दुकान तो चमका लेते हैं, लेकिन तसव्वुफ़ व रूहानियत की अबजद से भी वाकिफ़ नहीं होते और ना ही इनकी अल्लाह व रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में रसाई होती है। इसके अलावा बहुत से तवीज़ दागा करने वाले आमिल हजरात भी अपने नाम के साथ पीर का लफ्ज़ लगाकर मखलूक़ खुदा को गुमराह करने की कोशिश करते रहते हैं। आप सरकार फरमाते हैं कि एक मरतबा मेरे राहबर व रहनुमा हज़रत सैयदना चादर वाली सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने मुझे बातनी तौर पर 15-20 पीरों की शक्लें दिखाईं। जैसा कि मैं ऑलरेडी वीडियोस में बताती हूँ कि हज़रत सैयदना चादर वाली सरकार रहमतुल्लाह अलैह क़िबला मसूद अहमद सिद्दीकी लासानी सरकार के पीर मुर्शिद हैं, यानी हमारे दादा मुर्शिद, जिनमें कुछ बार रेश और ज़्यादा बगैर दाढ़ी वाले थे। आपने फरमाया, देखो जी, इनकी शक्लों में शैतान आ सकता है, क्योंकि इनकी मंजूरी नहीं बल्कि उन्होंने खुद ही पीरी मुरीदी चला रखी है, यानी बातनी तौर पर इन्हें अल्लाह व रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर मुर्शिद की बारगाह से बैत की इजाज़त नहीं। आज भी जहालत और कम इल्मी की बिना पर लोगों का ख्याल है कि पीर तो वो है जो तावीज़ लिख कर दे और दुनियावी मसाइल हल करे। आप सरकार फरमाते हैं कि जानना चाहिए कि इस किस्म की चीज़ों का वलायत से कोई ताल्लुक़ नहीं और सिर्फ तावीज़ दागा या अमलियात से किसी दुनियावी काम को करने वाला हरगिज़ पीर नहीं होता। इसलिए पीर का लफ्ज़ सोच समझ कर इस्तेमाल करना चाहिए। पीर का तो पहला फ़र्ज़ ही ये है कि वो मुरीदैन के हर किस्म के गुनाह माफ़ करवाकर जन्नती बना दे, ख्वाह वो मुरीद लोहे महफूज पर दोज़गी ही क्यों ना हो। हज़रत सुल्तान बाहो रहमतुल्लाह अलैह भी फरमाते हैं, जे पीर फड़िया पीड़ ना जावे, जे पीर फड़िया पीड़ ना जावे, ते इस पीड़ नू की करना हो। जो अपने मुरीद की दुनिया में तसल्ली ना करवा सके, वो आखिरत में क्या दस्तगीरी करेगा। अब आते हैं इस टॉपिक की तरफ कि अल्लाह व रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक रसाई कैसे हासिल की जा सकती है, नीज़ वसीला से क्या मुराद है।
تو آپ سرکار فرماتے ہیں کہ کوئی شخص خواہ کتنا ہی عبادت گزار کیوں نہ ہو، وسیلہ اختیار کیے بغیر اللہ و رسول تک رسائی حاصل نہیں کر سکتا۔ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالی ہے، اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور اس کی طرف وسیلہ پکڑو۔ کلام الہی سے یہ بھی ثابت ہو رہا ہے کہ اہل ایمان اور اللہ سے ڈرنے والے بھی اگر اللہ تک رسائی حاصل کرنا چاہیں تو وسیلہ اختیار کریں۔ یہاں وسیلہ سے مراد مرشد کامل ہے۔ وسیلہ اللہ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملانے اور قریب کرنے کا ذریعہ ہوتا ہے، اور اس کی باطنی حالت یعنی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ وہ ظاہراً تو بشر ہی ہوتا ہے، لیکن اس کی روح تمام علائشوں سے پاک ہو کر نور بن جاتی ہے، اور وہ عالم باطن میں نور یعنی اللہ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نور یعنی فیض وصول کر کے ظاہر میں انسانوں اور دوسری مخلوقات کو بھی وہ نور یعنی فیض تقسیم کرتا ہے، یعنی اللہ سے لے کر بندوں کو دینے والا اور مخلوق کو خالق سے ملانے والا ہو۔ جب سالک اپنے کا وسیلہ اختیار کرے گا تب ہی اللہ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پا سکتا ہے۔ اس کے برعکس اگر ناقصوں کے پیچھے برسوں بھی لگا رہے تو کچھ ہاتھ نہیں آئے گا۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کوئی کپڑا خریدنا چاہے لیکن جوتوں یا برتنوں کی دکان میں چلا جائے اور وہاں کپڑا تلاش کرتا رہے تو اس کی تمام کوششیں بے سود ہوں گی۔ آپ سرکار فرماتے ہیں اسی طرح اگر سالک بھی صحیح وسیلہ اختیار کرے گا تو کامیابی ہو سکتی ہے، ورنہ کبھی بھی منزل تک رسائی حاصل نہیں کر سکے گا۔ اللہ کے فقیر سے بہتر کوئی وسیلہ نہیں، کیونکہ فقیر کے فیض کی مثال تو سمندر کی طرح ہے جس میں انواع و اقسام کے گوہرے نایاب یعنی شریعت، طریقت، حقیقت، معرفت، عشق و مستی اور مجذوبیت وغیرہ کا فیض ہوتے ہیں، اور فقیر ہمہ اقسام کے فیض کا منبع ہی نہیں، چاروں سلاسل سے خلافت یافتہ بھی ہوتا ہے۔ جس طرح تمام درویشوں کے حال و احوال ایک دوسرے سے مختلف ہوتے ہیں، اسی طرح ان کے اختیارات، مقام و مرتبہ اور فیض کی نوعیت بھی ایک دوسرے سے مختلف ہوتی ہے۔ اس کی مثال ایسی ہی ہے جیسے کسی کے پاس فیض کا کنواں ہے تو کسی کے پاس نہر، کوئی دریا سے مخلوق خدا کو فیض یاب کر رہا ہے تو کوئی ٹھاٹھے مارتا سمندر لیے بیٹھا ہے جو دن رات تقسیم ہو رہا ہے، پھر بھی اس میں کوئی کمی واقعہ نہیں ہوتی۔ طالب حق کو چاہیے کہ نہر و دریا تک ہی محدود نہ رہے بلکہ سمندر تلاش کر کے اس سے فیض یاب ہونے کی کوشش کرے تاکہ اس میں موجود لال و جواہر سے بھی دامن بھر سکے۔ اب آتے ہیں جی کہ مرید کسے کہتے ہیں اور مرید کب مراد بنتا ہے۔ تو قبلہ لسانی سرکار اس بارے میں فرماتے ہیں کہ اصلاح تصوف میں مرید اسے کہا جاتا ہے جو راہ حق پر چلنے اور اللہ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچنے کے لیے کسی شیخ سے بیعت کرے اور پھر اپنے شیخ کے احکامات پر عمل پیرا ہونے کے لیے کوشاں رہے۔ فقراء کے نزدیک مرید وہ ہے جو اپنی مرادوں یعنی مرضی اور ارادوں کو شیخ کی مرضی اور ارادوں کے تابع کر دے اور شیخ پر کبھی بھی کسی قسم کا اعتراض نہ کرے، اور ایسا کرنے والا مرید بہت جلد دامن مراد کو گوہر مقصود سے بھر لیتا ہے۔ ایک مرتبہ اللہ رب العزت کی طرف سے ارشاد ہوا، ہم تمہارا مرید صرف اسے مانیں گے جو تمہارا کہنا مانتا ہوگا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ مرید تو لاکھوں بنتے ہیں، لیکن اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں مرید صرف وہی شمار ہوتا ہے جو شیخ کا فرما بردار ہو۔ آپ سرکار فرماتے ہیں کہ جو شیخ کے زبان سے اللہ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سنے اور پھر بھی عمل نہ کرے وہ کیسے مرید ہو سکتا ہے؟ جو مرید بھی مرشد کے ایک اشارے پر اپنا مال، عزت و آبرو اور جان بھی قربان کر دے پھر وہ مرید سے مراد بن جاتا ہے۔ تو ویورز، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ میرے قبلہ
مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار کی پیاری پیاری باتیں اور روحانی نکات سمیٹے ہوئے۔ تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا، اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو نئی ویڈیوز ملتی رہیں۔ تھینک یو۔